फरवरी 1583 में मलका एलिजाबेथ अव्वल ने लंदन के ताजरों के एक ग्रुप को टाइगर नामी जहाज के साथ भारत के सफर पर रवाना किया, जिसका मकसद बरे सगीर में तिजारत के मौके तलाश करना था। इस सफर में रॉल्फ फिच, विलियम लीड्स और जेम्स स्टोरी मौजूद थे। साइरिया में तराबलस पर उतरने के बाद उन्होंने खतरनाक, मुश्किल और 3000 मील तवील जमीनी रास्ता भारत पहुंचने के लिए तय किया। भारत पहुंचने के बाद उन्होंने जो कुछ देखा जिसने उन्हें वाकई खुश कर दिया था, क्योंकि यहाँ हर किस्म के मसाला जात, अद्वियात, रेशम का कपड़ा, हाथियों के दांत, खुशबू और बहुत कुछ तिजारत के लिए दस्तयाब था। हिंदुस्तान में 8 साल गुजारने के बाद ताजरों का ग्रुप अप्रैल 1591 में लंदन वापस पहुंचा। लंदन वापस आने के बाद भी ताजरों का दिमाग हिंदुस्तान में ही अटका हुआ था, क्योंकि ये ताजर हिंदुस्तान में तिजारत करने के लिए बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। और इसीलिए साल 1600 में अंग्रेज ताजरों ने मलका एलिजाबेथ अव्वल से शाही चार्टर की डिमांड की, ताकि वो हिंदुस्तान में बआसानी तिजारत कर सकें। शाही चार्टर एक बाज़ाब्ता इजाजतनामा होता है जो एक बादशाह की तरफ से शाही लेटर पेड पर जारी किया जाता है। अंग्रेज ताजरों के ग्रुप को इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी का नाम देकर 31 दिसंबर 1600 को शाही चार्टर के जरिए शामिल किया गया था। ये चार्टर 15 साल के अरसे के लिए दिया गया था। अंग्रेज ताजरों ने इस मंसूबे की माली आनत के लिए तकरीबन 70,000 पाउंड जमा किए और इस तरह साल 1600 में ईस्ट इंडिया कंपनी का जन्म हुआ। ईस्ट इंडिया कंपनी के वजूद में आने के बाद अंग्रेज ताजरों ने पहला सफर काली मिर्च पैदा करने वाले जजायर सुमात्रा और जावा के लिए शुरू किया। ये सफर साल 1601 में सर जेम्स लिंकस्टर की सरबराही में दी रेड ड्रैगन जहाज पर किया गया था, जो अपनी पहली तिजारती मुहिम 1603 में खत्म करके वापस इंग्लैंड आया। मार्च 1604 ईस्ट इंडिया कंपनी के दूसरे सफर में वही 4 जहाज रेड ड्रैगन के साथ इस्तेमाल किए गए थे जो पहले तिजारती मुहिम में इस्तेमाल किए गए थे, लेकिन इस बार जहाजों की सरबराही सर हेनरी मिडल्टन कर रहे थे और उनका छोटा भाई डेविड मिडल्टन सेकंड कैप्टन के तौर पर साथ काम कर रहा था। सर हेनरी मिडल्टन की सरबराही में जहाजों ने ट्रिनेट, टिडोर, अम्बून और बंदा के जजीरों का दौरा मसालाजात हासिल करने के लिए किया और ये दूसरी तिजारती मुहिम साल 1604 में खत्म हुई। ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपने तीसरी तिजारती मुहिम का आगाज साल 1607 में जनरल विलियम कीलिंग की क़यादत में किया और 1610 तक जारी रहा। इस सफर में 3 जहाज इस्तेमाल किए गए थे। शिप ड्रैगन विलियम कीलिंग की कैप्टनसी में था, जबकि हेक्टर विलियम हॉकिंस की सरबराही में था और शिप कंसेंट कैप्टन डेविड मिडल्टन की। वो 17 मार्च 1607 को टिलबरी से रवाना हुए। कैप्टन कीलिंग ने जहाज ड्रैगन को बांदा ले आया, जहां उसने फैक्ट्री कायम करने की कोशिश की, जिसे डचों की रुकावट का सामना करना पड़ा। इसलिए जकार्ता के रास्ते बंटम वापस आने से पहले उसने पिलाव आई और पिलाव रन का दौरा किया और इस तरह जो मसाले हासिल हो सके वो लेकर 10 मई 1610 को इंग्लैंड वापस पहुंचा। दूसरी तरफ कैप्टन डेविड मिडल्टन अपने जहाज कंसेंट को लेकर बंटम से बूटन गया। 2 साल वहां गुजारने के बाद जनवरी 1609 के स्टार्ट में बंटम के रास्ते वापस इंग्लैंड आया, जबकि जहाज हेक्टर कैप्टन विलियम हॉकिंस की सरबराही में था। विलियम हॉकिंस अंग्रेज ईस्ट इंडिया कंपनी का नुमाइंदा और कमांडर था, जो 24 अगस्त 1608 को हिंदुस्तान में सूरत पहुंचा। हिंदुस्तान पर पहुंचने वाला यह पहला जहाज था, लेकिन जैसे ही जहाज हेक्टर सूरत में दाखिल हुआ तो उसे पुर्तगालियों ने पकड़ लिया। कैप्टन विलियम हॉकिंस को बताया गया कि यहाँ की तमाम बंदरगाहें पुर्तगाल के बादशाह की हैं और कोई भी पुर्तगाली बादशाह की लाइसेंस के बगैर हिंदुस्तान में नहीं आ सकता। किसी तरह कप्तान विलियम हॉकिंस आगरा के सफर के लिए पास हासिल करने में कामयाब हो गया। सूरत से विलियम हॉकिंस मुगल बादशाह जहांगीर के दरबार के लिए आगरा रवाना हुए। काफी मशक्कत और बहुत से खतरात के बाद वो 16 अप्रैल 1609 को आगरा पहुंचा। शहंशाह अकबर मलका एलिजाबेथ अव्वल के हम असर थे, इसलिए इंग्लिस्तान में बहुत कम जाना जाता था। लेकिन जब कप्तान विलियम हॉकिंस वहां पहुंचा तो एक अलग शख्सियत तख्त पर बैठा हुआ था। ताहम नए शहंशाह जहांगीर की तरफ से हॉकिंस की तमाम हिंदुस्तानी मेहमान नवाजी और गर्मजोशी के साथ इस्तकबाल किया गया। विलियम हॉकिंस 2 साल तक मुगल शहंशाह जहांगीर के दरबार में एलची रहे। इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने विलियम हॉकिंस को सूरत में एक अंग्रेज फैक्ट्री कायम करने की बाकायदा इजाजत हासिल करने के लिए भेजा था। शहंशाह जहांगीर ने कारखाने की कयाम के लिए एक खूबसूरत देखभाल की फीस का मुतालबा किया और हॉकिंस से पुर्तगालियों की साजिशों का मुकाबला करने के लिए भी कहा। विलियम हॉकिंस जहांगीर के दरबार में कदम जमाने में कामयाब हो गया था
اور وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس کے اتنے قریب ہو گئے تھے کہ اس کے بعد کبھی کسی یورپی سے نہیں ملا تھا۔ شہنشاہ جہانگیر نے ولیم ہاکنز کو انگریز خان کا لقب دیا۔ ولیم ہاکنز جہانگیر کی طرف سے مانگے گئے تمام احسانات کو پورا کر کے شہنشاہ کو سورت میں ایک انگریز فیکٹری کے لیے مطلوبہ لائسنس دینے کے لیے قائل کرنے میں کامیاب رہا۔ مغل شہنشاہ جہانگیر نے 1613 میں سورت میں انگریزوں کو فیکٹری لگانے کی اجازت دے دی، تاہم پرتگالی وائسرائے کے دباؤ پر گرانٹ واپس لے لی گئی تھی۔ جہانگیر کیپٹن ولیم ہاکنز کو ہندوستان سے جوڑنا چاہتا تھا، لہٰذا اس لیے ہاکنز کو اپنے دربار کی نوکرانی سے شادی کرنے پر آمادہ کیا۔ ولیم ہاکنز لائسنس دینے کے حوالے سے شہنشاہ کے حکم کو پلٹنا چاہتا تھا، اس لیے اس نے اپنی دلچسپی کے لیے جہانگیر کے مشورے سے اتفاق کیا اور ایک امریکی عیسائی خاتون مریم خان سے شادی کر لی تھی۔ مریم خان ایک با اثر تاجر کی بیٹی تھی جو اکبر کے دربار میں کام کیا کرتی تھی۔ 1 یا 2 سال کے بعد ولیم ہاکنز شہنشاہ کے ساتھ کچھ ناراضگی میں پڑ گیا تھا، کیونکہ بادشاہ پر پرتگالیوں کا بہت زیادہ اثر تھا، اس لیے ہاکنز کو بادشاہی سے نکل جانے کی اجازت دے دی گئی۔ 1614 میں گھر واپسی کے راستے پر ولیم ہاکنز کی موت واقع ہو گئی۔ سال 1615 جیمز اول نے سر تھامس رو کو ہدایت کی کہ وہ مغل شہنشاہ جہانگیر سے ملے اور ایک تجارتی معاہدہ طے کرے جس کے تحت کمپنی کو سورت اور دیگر علاقوں میں رہائشی اور فیکٹریاں قائم کرنے کی خصوصی حقوق حاصل ہوں گے۔ علاقوں کے بدلے کمپنی نے شہنشاہ کو یورپی مارکیٹ سے سامان اور نایاب چیزیں فراہم کرنے کی پیشکش کی۔ یہ مشن انتہائی کامیاب رہا اور جہانگیر نے سر تھامس رو کے ذریعے جیمز اول کو ایک خط بھیجا جس میں اس نے مکمل یقین دہانی کروائی۔ ایسٹ انڈیا کمپنی نے اپنی پہلی فیکٹری 1615 میں سورت میں قائم کی اور دوسری 1616 میں خلیج بنگال کے آندھرا ساحل پر قائم کی۔ ایسٹ انڈیا کمپنی نے سورت میں 1619 اور مدراس میں 1639 میں تجارتی پوسٹیں قائم کی۔ سال 1647 تک کمپنی کی ہندوستان میں 23 فیکٹریاں اور بستیاں تھیں اور 90 ملازمین تھے۔ ایسٹ انڈیا کمپنی کے بڑے کارخانے دیواروں والے قلعے بن چکے تھے۔ بنگال میں فورٹ ولیم، مدراس میں فورٹ سینٹ جارج اور بمبئی کیسل۔ سال 1670 کے ارد گرد کمپنی نے علاقے حاصل کرنا، ٹکسال کی رقم، قلعوں کی حفاظت، فوجیوں کو حاصل کرنے، جنگ میں شامل ہونے اور دیوانے اور فوجداری دائرے اختیار کو استعمال کرنے کے حقوق حاصل کیے۔ بنگال میں مغل بادشاہ نے 1717 میں کمپنی کے لیے تجارت کے لیے کسٹم ڈیوٹی مکمل طور پر ختم کر دی تھی۔ کمپنی اپنی فوج میں ہندوستانیوں کو بھی ملازمت دے رہی تھی اور 1763 تک اس کے پاس تقریباً 67,000 فوجی تھے۔ وہ ہندوستان میں ایک بڑی طاقت بن چکی تھی اور کمپنی نے سیاسی مقاصد کے لیے بڑے پیمانے پر استعمال کیا۔ ایسٹ انڈیا کمپنی نے اکثر برے صغیر کے اندرونی سیاست میں مداخلت کی اور ایک حکمران کو دوسرے حکمران سے لڑوایا۔ سال 1757 میں پلاسی کی جنگ میں بنگال کے نواب کو انگریزوں کے ہاتھوں شکست ہوئی اور پھر ایک برطانوی کٹ پتلی کو تخت پر بٹھا دیا گیا۔ 1773 کے ریگولیٹنگ ایکٹ نے کمپنی میں کئی انتظامی اصلاحات کی اور وارن ہیسٹنگز کو بنگال کا پہلا گورنر جنرل بنا دیا تھا جس کا دیگر 2 صدارتوں پر کنٹرول تھا۔ 1857 کی بغاوت بنیادی طور پر کمپنی کی بحث پالیسیوں اور ہندوستان میں بدعنوانی کی وجہ سے ہوئی تھی۔ اس سے ہندوستان پر کمپنی کی حکمرانی بھی ختم ہو گئی اور گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ 1858 کے ذریعے کنٹرول براہ راست برطانوی حکومت کے ہاتھ میں چلا گیا۔ کمپنی کی ساری ملکیت، فوجی اور انتظامی اختیارات سب حکومت کو منتقل کر دیے گئے تھے۔ اس کے بعد کمپنی نے 1874 تک برطانوی حکومت کی چائے کی تجارت کی دیکھ بھال جاری رکھی۔ بالآخر اسی سال اسے تحلیل کر دیا گیا تھا۔ دوستو، ایسٹ انڈیا کمپنی کی 1583 سے لے کے 1874 تک کی ہسٹری کیسے لگی آپ کو؟ کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا۔ شکریہ۔